वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए ग्रुप में शेयर करें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। इमामुल मुत्तकीन खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मुमिनीन कातिलुल मुशरिकीन व ज़िंदीकीन सय्यदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फजीलत और मनाक़िब जिक्र की थी। सारी दुनिया जब ये अय्याम आते हैं, दिन आते हैं, तो यौम मनाते हैं। 21 जमादियुल ऊला चूंकि सैयदना सिद्दीक अकबर का यौम वफात है, इसलिए एक तो याद दहानी हो जाती है, दूसरे लोगों को इन हजरात की कुछ कदर कीमत मालूम हो जाती है। अगरचे आज जमाना नहीं, खरे लोग कम समझ में आते हैं, फराडिये बड़े जल्दी समझ में आ जाते हैं। जमाने के लीडर आसानी से समझ में आ जाते हैं, काली कमली वाले के यार समझ में नहीं आते। सदर और गवर्नर, सियासतदान समझ में आ जाते हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होकर जिन्होंने एक अरसे तक मार खाई, फाके काटे, वो समझ में नहीं आते। कोई बात नहीं, तेरी समझ में ना आए तो ना आए, अल्लाह और उसके रसूल की समझ में आए हुए हैं। अगर खुदा उनको अपने बरगुज़ीदा बंदे ना बनाता तो उनको काली कमली वाले का सहाबी बनाते ही ना। हमारा तो ये भी यकीन है कि कोई सहाबी आदमी खुद सहाबी नहीं बनता। अल्लाह जिसको हिदायत दे, खुदा जिसको बनाए। और वहां कौन सा माल लूट रहा था जिसको हासिल करने के लिए सहाबा किराम जमा हो जाते, बल्कि मक्के वाले भी ये मेला दिया करते थे, भूखों के साथ जा मिले हो, गरीबों में जा मिले हो, फकीरों में जा मिले हो, आओ सरदारों के पास आओ, अमीरों के पास आओ। मक्के के मुशरिक और काफिर भी मानते थे कि गरीबों का टोला है, जानिसारों की एक जमात है, गुलामों की जमात है। खुद इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, लोगों मेरे तमाम सहाबा में, तमाम उम्मत में सबसे अफजल तरीन मकाम जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है। आखिरी वक्त है, मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बेहोशी हो के जाती है। मुरिया बा बकरीन अय्युसल्ली अन्नास, ऐसा सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेरा पैगाम जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में पहुंचा दो। वो मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पे खड़े होकर नमाज पढ़ाएं। सैयदा ऐसा सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज कर दिया, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा अब्बा तो पहले ही कई दिनों से रोता फिरता है। जिस दिन से इज़ा जा नसरुल्लाह की सूरत का नुज़ूल हुआ वो हर वक्त रोता है और कहता है, लोगों फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक वस्तगफिर का मतलब ये है कि नबी की जुदाई का वक्त आ पहुंचा। मेरा अब्बा आगे परेशान है, फारूक को हुक्म दे दो, वो बहादुर आदमी है, नमाज पढ़ाए। मगर फरमाया, ओ ऐसा तू नहीं जानती सारी उम्मत में अफजल अबू बकर के मुकाबले का है कोई नहीं। जनाब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाई। सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला और एक और जलीलुल कदर सहाबी के कंधों पे हाथ मुबारक रखकर कदम मुबारक घिसटते हुए मस्जिद में तशरीफ लाए।
صدیق اکبر محسوس کر کے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے، آپ پیچھے ہٹنے لگے تو فرمایا الزم مکانک الزم مکانک، او ابو بکر اپنی جگہ ٹھہرے رہو، میں پیچھے نماز پڑھ کے ساری امت کو یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں میرے مصلی پہ میرے بعد امامت بھی خلافت بھی تمام کا تمام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے ہے۔ 17 نمازیں جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی پہ کھڑے ہو کر پڑھائی۔ رات کا وقت ہے، جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے آنگن میں کھڑے ہیں، صحن میں کھڑے ہیں، ویڑے میں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جناب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں آسمان کی طرف چہرہ انور اٹھایا۔ سید عائشہ فرماتی میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کسی کی اتنی نیکیاں بھی ہیں جتنے آسمان کے ستارے، کسی کی اتنی نیکیاں بھی ہیں جتنے آسمان کے ستارے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ان سے بھی زیادہ فاروق کی نیکیاں ستاروں سے بھی زیادہ ہیں، فاروق اعظم کی نیکیاں ستاروں سے بھی زیادہ ہیں۔ توجہ رہے گی تو بات سمجھ میں آئے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر عرض کر دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ابا، پہلے تو پوچھا نا کہ کیا کسی کی اتنی نیکیاں بھی ہیں جتنے آسمان پہ ستارے ہیں گنتی کے اعتبار سے؟ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ فاروق اعظم کی نیکیاں اس سے بھی زیادہ ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ نے پوچھا یا رسول اللہ میرا ابا یعنی ابو بکر کی نیکیاں؟ اب جواب سنو، فرمایا او عائشہ تو نہیں جانتی فاروق کی تمام عمر کی نیکیاں ایک طرف، تیرے ابا کی غار کا ایک رات ایک دن ایک طرف۔ یعنی کیا کہنا تیرے ابا کا؟ فاروق کی ساری عمر کی ہر طرح کی نیکی، ہر طرح کا عمل، ہر طرح کا اچھا کام ایک طرف، اور ابو بکر صدیق کا غار میں لے جانا، غار میں میرے ساتھ رہنا ایک طرف۔ وہ ابو بکر جس نے خلافت کی بات بھی عجب انداز دکھائے، خلیفہ بنا دیے۔ مدینہ منورہ کی گلی میں کسی آدمی نے آواز لگائی ہے کوئی مزدور، کوئی مزدور ہے؟ سامنے سے صدیق اکبر تشریف لے آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا کیا کام ہے؟ کہنے لگا میری بکری مر گئی ہے، وہ اٹھا کر مدینے سے باہر پھینک دی ہے۔ فرمایا کیا دو گے؟ کہ 4 آنے کے، چلو میں اٹھاتا ہوں۔ اندازہ لگاؤ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سسر ہے، عائشہ صدیقہ کا ابا ہے، نبی کی زندگی میں 17 نمازیں مصلی پہ کھڑا ہو کے پڑھانے والا، اللہ کی زمین پہ آسمان کے نیچے سب سے پہلے کلمہ پڑھنے والا، نبی کے ساتھ تعاون کرنے والا، نبی کے ساتھ جان مال کھپا دینے والا، آج خلیفہ 22 لاکھ مربع میل کا حکمراں ہو کر مردار بکری کندھے پہ اٹھا کے مدینے کی گلیوں سے گزر رہا ہے۔ آج تو 4 پیسے اگر آ جائیں، گھر کے لیے 1 کلو سبزی اگر لی ہے تو وہ بھی ہمارے گھر پہنچا کے آؤ بھائی۔ یعنی لوگ لنگڑے ہو گئے، للے ہو گئے، منڈے ہو گئے، اپنا کام کرنا بھی چھوڑ دیا۔ جناب امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ساری کائنات کی سردار ہے، مگر آپ اپنا جوتا مبارک بھی خود ہی سی لیا کرتے تھے۔
آج تو اگر 4 پیسے مل جائیں تو نوکروں کی کمی نہیں رہتی. یہ پانی چھڑکنے والا ہے, یہ جھاڑو دینے والا ہے, یہ کار کی صفائی کرنے والا ہے, یہ کار چلانے والا ہے, یہ یوں کرنے والا, یہ یوں کرنے والا. بس ہمارا مطلب یہ نہیں کہ تم مزدور نہ رکھو, لوگوں کی روزی کا ذریعہ نہ بنو. تم اس لیے تھوڑے کسی مزدور کو رکھتے ہو کہ اس کے بچے روٹی کھائیں گے, دعا دیں گے, بلکہ اپنی سینسائیت جمانے کے لیے رکھتے ہو. اگر یہ نیت ہو جائے تو پھر کار خیر بن جائے کہ اللہ نے مجھے دولت دی ہے, مجھے کارخانہ دیا, مجھے مل دیا, مجھے فیکٹری دی, 10 آدمی 4 آدمی کام کریں گے, ان کے بچوں کو روزی ملے گی, اللہ پاک میرا بھی آخرت میں بھلا کر دے گا. تو اس لیے اسے کون کرتا ہے؟ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روک لیا گیا, آپ ایسا کیوں کرتے ہو؟ فرمایا مجھے اپنے بچوں کے لیے روٹی تو لانی ہے, مزدوری تو کرنی ہے, اب میں کاروبار کیسے کروں؟ تم نے میرے کندھوں پہ خلافت کا وزن رکھ دیا, اب میں تجارت کیا کرتا تھا, تجارت کروں تو یہ کام نہیں ہوتا, کیسے میں تمہارا کام چلاؤں؟ نبی کے جانشین کو دیکھو, مسلمانوں کا نبی کے بعد سب سے پہلا حکم رہا, مردار بکری اٹھا کر مدینے کی گلی سے باہر پھینکنے جا رہا ہے. صحابہ اکرام جلیل القدر جو تھے وہ اکٹھے ہوئے اور اس بات پہ غور کیا گیا کہ بیت المال سے وظیفہ مقرر کرو تاکہ ان کی گزر اوقات ہو, تاکہ ان کی گزر اوقات ہوتی رہے. تو جب جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کا کتنا وظیفہ مقرر کریں, فرمایا مدینے میں جو سب سے غریب کا جو خرچہ ہو وہ میرا مقرر کر دو. چنانچہ 7.5 آنے مقرر کیے گئے, گزر اوقات ہوتی رہی. ایک دن صدیق اکبر کی گھر والی نے میٹھا ہریرا بنا لیا. تم تو کہو گے کہ حلوہ کیوں نہیں کہتا؟ حلوہ کیسے کہوں, اس میں گھی کہاں تھا؟ ذرا سی چربی ڈالی, تھوڑی سی کھجوریں ڈال کر بچوں کے لیے میٹھا دلیا ہریرا بنا دیا تو صدیق اکبر کے سامنے بھی آیا. آج تو اچھا بھلا آدمی نہیں پوچھتا کہ میں نے گھر مٹھائی نہیں بھیجی, بالوشاہی میں نے نہیں بھیجی, گلاب جامن میں لے کے نہیں آیا, یہ کھانے میں میرے سامنے کہاں سے آئی ہے اور کیوں آئی ہے؟ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً پوچھا گھر والے سے, یہ میٹھا ہریرا دلیا حلوہ کیسے بنایا؟ ہمیں جو پیسے ملتے ہیں وہ تو اتنی مشکل سے ہے کہ روٹی چٹنی مشکل سے بن سکے, یہ تم نے حلوہ ہریرا کیسے بنا لیا؟ وہ کہنے لگی کئی دن میں نے آٹا تھوڑا تھوڑا بچایا, 2 4 چٹکی آٹا بچا کے جوڑ لیا, جمع کر لیا, وہ آٹا بیچ کر چربی خریدی, کھجوری خریدی, میٹھا بنا لیا, اسی وقت بیت المال میں لکھ بھیجا میرا اتنا وظیفہ کم کر دو چونکہ اتنے میں گزارا میری گھر والی کر سکتی ہے. کئی دن گزارا کیا ہے نا, لہذا اتنا کم کر دو. یہ ہے مسلمانوں کا حکمراں, یہ ہے مسلمانوں کا خلیفہ, یہ ہے امیر المومنین, یہ ہے وہ امام المتقین. صدیق اکبر جب خلیفہ بنے تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرے دل میں ایک بات آئی کہ لو بھی اب نیکیاں زیادہ کمایا کروں گا. یہ نہیں آگے آنے دیتا تھا کسی کو ابو بکر, اب پھنس گیا ہے خلافت میں, اب میں نیکیاں زیادہ کمایا کروں گا, یہ تو الجھا رہے گا, اس میں پھنسا رہے گا. چنانچہ مدینہ منورہ میں ایک بیوہ محتاج عورت تھی, بوڑھی مائی تھی ایک. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں فجر کی نماز کے بعد گیا, مائی اپنا برتن دے دے میں پانی بھر کے لا دوں. اندر سے جواب آیا جزاک اللہ, اللہ پاک تجھے جزائے خیر عطا فرمائے, تجھ سے پہلے کوئی اور اللہ کا بندہ پانی بھی بھر گیا, کھانا پکا کر مجھے کھلا کر برتن مانج کے بھی رکھ گیا.
फारूक आजम फरमाते हैं मैं बड़ा सोचता रहा कौन हो सकता है इतना जल्दी आने वाला। फारूक आजम फरमाते हैं कि अगले दिन में फजर की अजान के वक्त आया, नमाज से पहले आया और बूढ़ी माई के दरवाजे पे खड़े होकर आवाज लगाई, बरतल्ला मैं पानी भर के ला दो। आवाज आई जज़ाकल्ला, अल्लाह पाक तुझे जज़ाए खैर दे, इरादे का नेकी के बाद जो नियत की अल्लाह तुझे इसका बदला दे। और याद रख के तुझसे पहले कोई और सारा काम करके चला गया। आज मोहताज को पानी कौन दे, आज मोहताज को हाथ पकड़ के रास्ता कौन बताए। डंडे सोटे के हम सब मुरीद हैं, जिधर डंडा होगा उधर थोड़े से झुकेंगे, जिधर हमें कुछ मामूली मामला नजर आएगा उस तरफ तो जाने को तैयार ही नहीं। हालांकि उस बेनियाज की बेनियाजी से हर वक्त डरना चाहिए कि ना जाने क्या इबादत अल्लाह के यहां मकबूल हो जाए। उलमा इकराम ने लिखा है कि बनी इसराइल की एक बदकारा फायसा औरत गुजर रही है, कुआं है, कुएं के पास कुत्ता खड़ा है, प्यास की वजह से इतनी जुबान कुत्ते की बाहर निकली हुई है। थी तो फायसा औरत, दिल में तरस आया, डोल नहीं, रस्सी नहीं, पानी कैसे पिलाए कुत्ते को। चुनाचे अपने पैर का मोजा उतारा, उसका डोल बनाया, अपने दुपट्टे की रस्सी बनाई, पानी निकाल कर कुत्ते के मुंह में डाल दिया। मौत आई, आवाज आई, अमल तेरा निकम्मा, करतूत तेरे भैड़े, किरदार तेरे सियार गलत। और एक दिन तूने ऐसी नेकी की, तूने मेरे कुत्ते पे तरस खाया, जा मैंने तुझ पर रहम कर दिया। कुत्ता है ठीक है तो मेरी मखलूक, प्यास की हालत में तूने कुत्ते की प्यास बुझा दी, मैंने तेरी क़यामत की प्यास बुझा दी। तूने मेरी मखलूक पे रहम खाया, मैंने तुझ पर करम कर दिया। ऐसी ऐसी इबादत है इनको लोग समझते ही नहीं। हदीस में आता है कि क़यामत के दिन अल्लाह जल्ल शानहू के दरबार में एक और आदमी पेश होगा। अल्लाह पाक पूछेंगे दुनिया से क्या अमल लाया, कहेगा कुछ भी नहीं, क्या है मेरे पल्ले। फरमाया एक नेकी मेरे पास तेरी महफूज है, एक तेरी नेकी तेरा कार्य खैर मेरे पास महफूज, और वो ये कि गली में से कांटा रोड़ा तूने इस नीयत से हटाया था कि अंधेरे में किसी मासूम बच्चे को, किसी बूढ़े को, किसी को ठोकर ना लगे, किसी को तकलीफ ना पहुंच जाए। ओए तूने मेरे बंदे को ठोकर से बचाया, या मैंने क़यामत की ठोकर से तुझे बचा दिया। ऐसी ऐसी बातों की तरफ तो तुम्हारा ध्यान ही नहीं होता। इसा फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत के दिन एक आदमी पेश होगा, अल्लाह पाक फरमाएंगे जा मैंने तेरे ऐबों पे पर्दा डाल दिया, तूने एक दिन मेरे फला बंदे के ऐब पे पर्दा डाला था। किसी का ऐब देख लिया, किसी गुनाह में मुबतला देख लिया, उसे रुसवा न करो, उसे लोगों में जलील न करो, अलैदगी में समझाओ। अल्लाह पाक फरमाते हैं तूने मेरे बंदे के ऐब कजे, मैंने तेरे ऐबों को कज दिया। और एक और बंदे के बारे में आता है कि तूने मेरे बंदे के ऐब फैलाए, या मैंने तेरे दफ्तर खोल के रख दिए। तो आदमी अपने लिए सोचे। चुनाचे फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मैं तीसरे दिन फजर की आज़ान से काफी पहले गया। देखा इतने बड़े बड़े सहाबी, इतने बड़े बड़े अल्लाह वाले गरीबों, मोहताजों, बेवाओं की खिदमत करते हैं, एक तुम हो जो बाप को गिलास पानी देने के लिए तैयार नहीं हो। रोटी खाने बैठते हो, कभी पूछा है कि अब्बा ने खाई कि नहीं? कभी पूछा है अपनी अम्मा के बारे में कि अम्मा ने रोटी खाई कि नहीं? बेगम को तो कहता है कि आ जा
आजा मेरे साथ रोटी खा। कभी माँ के पास भी गया कि अम्मा आजा मैं तेरा बेटा हूं, मेरे और तेरे हाथ में लुकमा होगा तो लुत्फ आएगा। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक्त उस बुढ़िया के मकान पे गए, फारूक आजम फरमाते हैं मैं दरवाजे पे बैठा हुआ था, एक आदमी आया, दोनों कांधों पे बड़े बड़े पानी के घड़े रख के लाया, बुढ़िया के मकान में दाखिल हो गया। मैं दरवाजे पे बैठ गया, आज पकड़ूंगा ये कौन है जो मुझसे पहले इस इतना सबकत करता है नेकी कमाने में। फारूक आजम फरमाते हैं जब बाहर निकले तो मैंने पल्ला पकड़ा, गल्ला वाले तो है कौन? आवाज आई फारूक जाने दे, मैं तेरा भाई अबू बकर हूं। हुक्मरान होते हुए, खलीफा होते हुए, नबी का जानशीन होते हुए, अपने फराइज़ मनसबी मुसलमानों की हमदर्दी से पीछे नहीं रहना। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक गुलाम था जो कमाई करके लाके दिया करता था। तो एक दिन वो कहीं से आ रहा था, रास्ते में यहूदियों की शादी थी, वहां से उसको खाना मिला तो जनाब सिद्दीक अकबर को लाके दे दिया। उलमा ने लिखा है कि 3 दिन का फाका था सिद्दीक अकबर का, और वो 1-2 लुकमा खा लिया, पहले नहीं पूछा, मगर जब खा बैठे तो पूछा कि तू कहां से लाया था, यानी ये खाना किस तरह कमाया। आज हम पूछते हैं किसी से कि ये जो खत्म दिलवाने के लिए तुमने एक खाने के बजाय 85 खाने बनाए हैं, ये कहां से लाए हो? चोरी करके लाए हो, ठगी मार के लाए हो, कर्ज निकलवा के लाए हो, यतीमों का माल हड़प करके लाए हो, लाए कहां से हो? सालों की आप तो जुर्म फेरन वाले है ना, बिल्डोजर फेरना जानते हैं, सिर्फ हमें किसी यतीमा का लाओ, मिस्किना का लाओ, गरीबा का लाओ, कभी कर्जा कला के लाओ, सूद का कमा के लाओ, लाओ सही। कुरान कहता है इन्नल्लज़ीना याकुलूना अम्वालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौना सईरा। और लोगों यतीमों का माल न खाया करो, ये चावल नजर आते हैं, गोश्त नजर आता है, खुदा कहता है पर हकीकत में जहन्नुम के अंगारे हैं। कौन परवाह करता है? आएगी खबर तो लगेगी खबर, मौत आएगी तो ये सारी चीजें रोजे रोशन की तरह सामने आ जाएगी। तो उस गुलाम से पूछा जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि तू ये खाना कहां से लाया था? तो कहा मेरे वाकिफ है यहूदी, मैं उनके पास से गुजर रहा था, उनकी शादी थी, उन्होंने मुझे भी खिलाया और कुछ खाना साथ में दे दिया। फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो यहूदियों का खाना मुझे खिलाता है। हलक में उंगली डालकर क्या करने लगे। अब खाली पेट में अगर 1-2-4 लुकमे चले गए, वो क्या कैसे हो? किसी ने मशवरा दिया कि अगर कै करनी है तो और पानी पियो, पानी पी प्याले पी कर हलक में उंगल मार मार कर सिद्दीक अकबर ने उस खाने को जब तक बाहर निकाल नहीं दिया चैन न आई। कभी हमारे दिमाग में भी ये बात आई कि सूद का पैसा, सूद का खाना, रिश्वत का खाना। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए ग्रुप में शेयर करें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।